हेलो दोस्तों, सभी को मेरे नमस्कार, सलाम और सत श्री अकाल। जितने भाई मेरे दोस्त, बड़े बुजुर्ग और छोटे भाई बहन और बच्चों जो भी मेरा चैनल देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और चैनल को लाइक करें और उस पर कमेंट करें जो इसमें कुछ गलतियाँ हों, जिससे कि मैं सुधार करूँ, ना कि मैं एक नफरती लोग बन पाऊँ। इसलिए आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है भाईजान। और मेरे आज जो मेरा नया टॉपिक रहेगा, मेरा नया टॉपिक है आज के हिंदुस्तान के जो मुफ्ती मौलवी लोग हैं उनके ऊपर है। बहुत ही इंटरेस्ट है, सोचने वाली बात है, बहुत तगड़ी बात होने वाली है इसमें। मतलब एक मुसलमानों के जो मुसलमानों के इतिहास को ख़त्म किया है इन मौलवियों ने और मौलवी मुफ्तियों ने मिलकर ही मुसलमानों के इतिहास को ख़त्म किया है। जिस हिसाब से मुसलमानों की क्रांति चली आ रही थी, क्रांतिकारी चली आ रही थी, मतलब एकदम 14 साल में इतना इस्लाम फैल गया किस उसको फैला, सच्चाई की वजह से और नरमी की वजह से और प्यार मोहब्बत की वजह से ना, और एक दूसरे के साथ में दर्द बांटने की वजह से है। ये हमारी क्रांति, इसकी वजह से हमारा इस्लाम धर्म बहुत ज़्यादा फैला, बहुत ही ज़्यादा फैला एकदम से। बल्कि हिंदू धर्म और यहूदी धर्म तो किताबों में देखा जाए तो बहुत पहले से बताते हैं, बाकी बेहतर तो अल्लाह ही जानता है कि कौन सा सबसे पहले है। बाकी हमारे कुरान शरीफ के उससे तो मुसलमान ही पहले हैं। तो हाँ, हम बात कर रहे थे मुसलमानों की क्रांति के ऊपर और उसमें मौलवियों का योगदान रहा है। इन्होंने जो है मुसलमानों के एक मतलब जो शिक्षा चली आ रही थी मुसलमानों को, उस शिक्षा को इन्होंने ख़त्म कर दिया, बर्बाद कर दिया बिल्कुल, और टोटल दीन की तरफ ही ले गए सबको, दीन की तरफ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में आए हो तो आपके लिए दीन बहुत बड़ी चीज़ है, और जी आपके लिए एक दुनिया ही बहुत बड़ी चीज़, दुनिया भी कमाओ और दीन भी कमाओ। ये नहीं कि आप दुनिया कमा रहे हो या दीन ही दीन कमा रहे हो, तो ये गलत है। अगर हम दोनों ही चीज़ को लेकर चलते तो हमारी आज स्थिति ऐसी नहीं होती, हम बहुत आगे पहुँच सकते, बहुत आगे, मतलब कोई सोच नहीं सकता। मगर हमें मुल्ला मौलवी ने इतना ख़त्म कर दिया ना, और बड़े जो मुसलमान थे उन्होंने ख़त्म कर दिया मुसलमान, जो छोटे मुसलमानों ने पढ़ने नहीं दिया, मौलवी मुल्लों ने नहीं पढ़ने दिया मुसलमानों को, कहते रहे कि दीन ही दीन पढ़ो। जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शिक्षा मतलब पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी। उन्होंने तो यहूदियों से शिक्षा ली है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को छोड़ा इसी वजह से था कि वो मुसलमानों को पढ़ाएं। और अब मुल्ला मौलवी क्या कहते हैं, नहीं दीन ही सब कुछ है, दीन ही सब कुछ है। अरे भाई दीन ही सब कुछ है तो तुम खाना पीना क्यों खा रहे हो, शादियाँ क्यों कर रहे हो, बच्चे क्यों पैदा कर रहे हो, क्या ज़रूरत है इन सब कामों करने की, बताओ। मगर नहीं, इन्होंने मुसलमानों को गुमराह किया है। ये मेरे हिसाब से तो मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए, क्योंकि मैं किसी मुफ्ती के लिए गलत बोलूँगा तो मुझ पर भी एक गुनाह होगा। मतलब मुफ्ती हो या कोई भी हो, सब एक इंसान ही है, किसी को गलत बोलोगे तो असर तो पड़ता ही, ऊपर वाला ही देखो सब कुछ लिखता है, सब का हिसाब किताब होता है। जैसे हम तुम अपने दिमाग में जोड़ते रहते हैं हमने पूरी ज़िंदगी में अपने क्या करा है, ऐसे ऊपर वाला अब हमारे हिसाब किताब जोड़ता है कि मेरे इस बंदे ने क्या किया है पूरी ज़िंदगी में। तो कहना मतलब है कि मुफ्तियों को हम गलत नहीं कह सकते हैं। बाकी उन्होंने जो है मुसलमानों को नीचे ले गए हैं, बहुत मतलब दीनदारी में तो ले गए हैं, बाकी दुनिया से तो ख़त्म ही कर दिया मुसलमानों उन लोगों ने। अगर आज ये पढ़ने देते मुसलमानों को तो आज स्थिति ऐसी नहीं होती, इस्लाम इतना सा नहीं होता, ज़रा सा बहुत ज़्यादा फैल जाता। ठीक है, ये नहीं कि मुसलमान टोटल मुसलमानों से फैल रहा है, हिंदुओं से फैल रहा है, सिखों से फैल रहा है, ईसाइयों से फैल रहा है, यहूदियों से फैल रहा है। बहुत से यहूदी ईसाई हिंदू मुसलमान बन रहे हैं, कोई मुसलमान थोड़ी फैला रहे हैं। अरे जो दूसरे धर्म में वो मुसलमानों को फैला रहे हैं, ठीक है। ये अपने तुम दिमाग से निकालो, तुम बोल रहे हो कि मुसलमान फैल रहा है, ज़्यादा शादी करेंगे तो क्यों करोगे तुम शादी, बताओ। जब तुम्हें शिक्षा की ज़रूरत नहीं तो क्या ज़रूरत है अपनी बस इबादत करो, क्या ज़रूरत है तुम्हें, जब तुम इतने बड़े अल्लाह वाले हो तो अपनी इबादत करो, शादी क्यों कर रहे हो। ये दुनियादारी तो है एक शादी करना, ठीक है। तो इसलिए मुसलमानों को गुमराह ना करें। आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरी, मोटिवेशन मुल्ला से मुफ्ती से मेरी रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ रिक्वेस्ट है कि वो ऐसा ना करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन भी ज़रूरी है और दुनिया भी ज़रूरी है, और दुनिया मुसलसल जो है एक शिक्षा है, ठीक है। ना कि ये पाप है कि ज़्यादा बच्चे करो, ज़्यादा शादी करो, ज़्यादा मुसलमान पैदा करो, नहीं, ऐसे इस्लाम नहीं फैला, ठीक है। ये तुमने गलत धारणा डाल दी लोगों के बीच में
کہ زیادہ شادی کرو, زیادہ بچے پیدا کرو تو اسلام پھیلے گا. نہیں, ایسا کچھ نہیں, ٹھیک ہے. ایمان سے اسلام پھیلتا ہے, ایمان سے. تم گمراہ ہو گئے ہو مولوی ہو, تم گمراہ ہو گئے ہو, ٹھیک ہے. اس اپنے عادتوں کو سدھارو, اور جو مدرسے وغیرہ ہیں اس میں ہندی شکشا, انگریزی شکشا سب شکشا دو, ٹھیک ہے. نہ کہ اس میں اردو ہی شکشا دو, اردو یا عربی شکشا دو, ٹھیک ہے. ہم جو کھانا کھا رہے ہیں آج کے ٹائم میں, جو بھی سامان یوز کر رہے ہیں, امریکہ اسرائیل کا یوز کر رہے ہیں. تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم نے کہاں دیش ہمارے مسلمانوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا, اور بڑے لوگوں نے مسلمانوں کو کہاں سے کہاں مطلب گڈھے میں پہنچا دیا. کہہ دیا کہ تم کچھ مت کرو, ہم نہیں کریں گے. چھوٹے مسلمانوں کو بڑے لوگوں نے کہہ دیا کہ تم کچھ مت کرو, ہم سب کچھ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. چھوٹے مسلمان جب چپ بیٹھ کے کر رہے ہیں تو کیا کرا, دکھاؤ آج کے ٹائم میں کچھ نہیں کرا پڑا مسلمانوں نے, بس بڑے بن کے بیٹھے ہیں. تو ان کے اوپر ایک لعنت ہے. جو اسلام کی طرف دھیان دے رہا ہے, اسلام مسلمانوں کو دھیان دے رہا, تو وہ ایک لعنتی ہے, ٹھیک ہے. وہ مسلمان نہیں, بے حج کر رہے ہیں, ہر ایک مسلمان بھوکا مر رہا ہے, یہ مسلمان نہیں, وہ مسلمان نہیں, بہت لعنتی ہے. یہ ملا مولوی حج کرنے جا رہے ہیں, یہ بھی ایک لعنتی ہے, ٹیکس سے. شرم نہیں آتی لوگوں کو بالکل بھی ہیں. مسلمانوں تم نے ختم کر دیا, بالکل برباد کر دیا. ایمان تم نے مسلمانوں کے اندر سے بالکل ختم کر دیا, بڑے لوگوں نے, مفتی مولویوں نے. مجھے بڑی شرم آتی ہے, ٹھیک ہے. آج کے ٹائم میں ہندوستان میں مسلمانوں کو بہت حالت خراب ہونے کی چاہتا ہوں, بہت نفرتی چل رہی ہے ہندو مسلمانوں کے بیچ میں. باقی تو سب کچھ ٹھیک ہے, عیسائی بھی ٹھیک ہیں, سکھ بھی صحیح ہیں, مسلمانوں سے بس پتہ نہیں لوگوں کو پتہ نہیں پیٹ میں کیا بیٹھ گیا ہے. آج کے ٹائم میں تو شکشا کی لڑائی چل رہی ہے, نہ کہ بندوقوں کی, گولہ باروں کی, تلواروں کی لڑائی تو ہے نہیں. آج کے ٹائم میں شکشا کی لڑائی چل رہی ہے. شکشا سے اسرائیل کہاں سے کہاں پہنچ گیا, اور مسلمان کہاں پہنچ گئے. دیکھا, بیک فٹ پر آ گئے ہیں. انہیں کوئی رہنے کے لیے تب جگہ نہیں تھی. یہ سب کس کے کارنامات ہے, سب بڑے مسلمانوں کی, اور مفتی مولویوں کی. یہ سب ملی جل کے ایک جٹ ہیں, اور انہوں نے مسلمانوں کو گمراہ کیا. اس کا حساب ان سے لیا جائے گا, ان کا حساب ان سے ضرور لیا جائے گا انشاءاللہ. یہاں نہیں لیا جائے گا تو آخرت میں لیا جائے گا کہ انہوں نے مسلمانوں دنیا داری کیوں نہیں دی, صرف دین ہی کو دیا. جیسے مسلمان کتے رہ سکتے ہیں, ان کی بے عزتی ہوتی ہے, شرم نہیں آتی بالکل نہیں. بس میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں, اپنی باتوں کو یہیں پہ برام کرنا چاہتا ہوں. بہت زیادہ ہو گیا ہے, اسے زیادہ ہے شیئر کریں. اور اس میں مجھ سے کچھ غلطیاں بھی ہوئی ہیں تو میں اس کے لیے معافی مانگتا ہوں سبھی سے. تو اب میری سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سبھی مسلمان اور سبھی دیکھو, سبھی ہندو اور مسلمان سب کوئی شکشا کی طرف آئیں, نہ کہ اپنے پچھلے عتیت میں جائیں بار بار. اس میں جان سے کیا ہو رہا ہے, کچھ نہیں ہو رہا ہے, نفرت بڑھ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو میرے 100 بار آپ 100 بار ہندو کا میں بھی مسلمان کہہ دوں گا, ٹھیک ہے. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, یہ چیز بہت رکھے. ویسے مسلمانوں کو ختم کر دیا گیا, مطلب ان کا ایمان ختم کر دیا, بڑے لوگوں نے ختم کر دیا. اگر اسلام کو پھیلنا ہوتا, مسلمانوں کو بڑھنا ہوتا, تو ایسے نہیں مسلمان بڑھتے, ٹھیک ہے. ایمان سے بڑھتے ہیں, اور ایمان کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے. صحیح راستے پہ چلنا, سچائی کے راستے پہ چلنا, غلط راستوں سے بچنا, ٹھیک ہے. نہ کہ بڑا چھوٹا دیکھنا, دوسروں کے لیے نیم بنا دیا, اپنے لیے کوئی نیم نہیں ہے. جیسا آج تم نے بی جے پی سرکار میں چل رہا ہے کہ اپنے نیم بنا رہی ہے اور دوسروں کے نیموں کو درجہ نہیں. مطلب اس کے ایک گائے کے نیم اور ہندوتووادی نیم ہے. باقی کوئی بھی انسان وہ انسان نہیں ہے, بس ہندو ہی اور گائے ہی سب کچھ ہے. باقی انسان کوئی نہیں ہے. گائے, گدھا, گھوڑا, بھینس, ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے, بس گائے اور وہی ان کا گوبر. دیکھو بہت سے لوگوں کو غلط لگے گا, مگر یہ سچائی ہے, ٹھیک ہے. گائے, گوبر اور ہندو, یہ 3 چیز کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں. باقی انسانیت ان کے ساتھ بھاڑ میں رہا ہو, کوئی ضرورت نہیں ہے انسانیت. چلو کوئی نہ, میں نے بہت زیادہ بول دیا. میرے ہندو بھائیوں کے دل میں تھوڑی سی ٹھیس پہنچی, اس کے لیے میں سوری کہتا ہوں. باقی جو چیزیں میں نے وہی چیز بتائی. اور ہمارا دیش پورا اس ٹائم شوق میں ڈوبا ہوا ہے. سبھی ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب چھوٹے بڑے جانور, مطلب پورے ہمارے ہندوستان پرتھوی, مطلب پورا نقشہ ہی پہلگام آتنکی کی وجہ سے شوق میں ڈوبا ہے. سب مل کے پرارتھنا کرنے کو ان کو, ان کے گھر والوں کو ان کو ساتھ دیتے, پیار محبت اور ان کو پھر سے آباد کریں. آمین.